अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे और सब लोग खैरियत से होंगे। और आज की इस वीडियो में हम क्लास 8 कश्मीरी किताब का जो दूसरा चैप्टर है दद रन, इसको पढ़ने वाले हैं। और इस चैप्टर को पढ़ने के बाद एक सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और बाकी की बुक वर्क भी करेंगे। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम आज के अपने टॉपिक को, अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम एक बार अल्फाज माने देख लेते हैं, क्योंकि कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं सबक के अंदर जिनका मतलब नहीं पता होता है, तो उनको देखना लाजमी है, उनको देखना ज़रूरी है। तो चलिए, मिठ मिठ दुन का मतलब होता है शाबाश करुन। ठीक है, शाबाशी दिन। अथ डलित लोल बरुन। कन लेड का मतलब होता है बच्चों युस लुक हजन कथन कुन कन थवित पछ कर, मतलब किसी की भी बात जो सुन ले। ठीक है, कंस हिंदिस वनस यकदम पछ करन वोल, उसको हम कन लेड कहते हैं। याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिलाजरी का मतलब होता है दिल आजरी, दिलस ईजा वातनाउन। ठीक, दुख दिन, ये तो आप समझ रहे होंगे। वली अहद कहते हैं सु युस बादशाह सन्स जाय रटन वोल आसि, बादशाह यमिस पन्नी हयाती मज पादशाही खतर मुकर्रर करे, उसको वली अहद कहा जाता है। मारमुत का मतलब होता है लोल, मोहब्बत, अमार। वक्र वालिन का मतलब यजत वालुन, वकार खराब करुन, बेइज्जती करें। पलवगी का मतलब होता है बच्चों बतसाज नदर, पन्नी गर्ज कंसे हंद अपज तारीफ करें, चमचगिरी। ठीक है, वंज वठ गछुन, इसका मतलब होता है फेरुन। ठीक है, दिल ब्रेक्युन, लोल युन, जिसको हम मिस करना भी कहते हैं। वंज वठयुन मतलब मिस करना किसी को। कंजस गगर फटिन, इसका मतलब होता है इख्तिलाफ गछुन, न्याय वथुन, झगड़ वथिन, फसाद वथिन। तो ये थे अल्फाज माने। उम्मीद है कि आपको हर एक लफ्ज़ और उसका मायने अच्छे से समझ में आ चुका होगा। हम चलते हैं आज के अपने चैप्टर को, अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए, बीच में मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और पास वाला बेल आइकन भी प्रेस करके रख लीजिए, ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए जी, ये कुछ अल्फाज हैं जो सबक में इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है, मैं फिर से एक बार आपको इनका मतलब बता देता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। मिठ दुन, ठीक है, शाबाशी करें, जो मैं अभी बता चुका हूँ आपको। कन लेड, जो किसी की बात सुन ले, चाहे वो झूठी हो या सच्ची हो, इन्वेस्टिगेशन वेरिफिकेशन करने के बगैर। दिलाजरी का मतलब किसी को दुख पहुँचाना। लोयर दस्तार का मतलब होता है कोई ऐसा शख्स जो हुकूमत के काबिल तो ना हो लेकिन कुर्सी पे बैठा हो और उसको पीछे से गाइड करने वाला कोई दूसरा हो, उसको लोयर दस्तार कहते हैं। वंज वठ गछुन का मतलब होता है किसी को मिस करना। फेरुन कंस हुंद। वली अहद तो आप समझ गए, पीछे मैंने आपको बता दिया। ठीक है, पलवगी का मतलब भी आपको मैंने समझा दिया। मारमुत का मतलब होता है खूबसूरत। ठीक, कानक्युल का मतलब होता है शरारत। राजुत का मतलब होता है बादशाहियत। वक्र वालिन मतलब इज्जत उतारना किसी की। अचमज किटुर का मतलब जो हमें एक आँख ना बाता हो। चलिए जी, अब हम करते हैं अपना सबक स्टार्ट। राज परवर गुपुत सिंह निचूफ खीम गुपुत ओस 950 ईस्वी मज कशीर हुंद राज बन्योमुत। समझना, कहते हैं राज परवर गुपुत का जो बेटा था जिसका नाम था खीम गुपुत इसका नाम था, ये आपको याद रखना पड़ेगा। ये कश्मीर का बादशाह बना था, लेकिन कब बना था? 950 ईस्वी में, 950 में। कब? 950 में। ओके। मोरिखो चु लिखमुत जि सु ओस दौलतस तो नाकार कामन सठा लोर। हिस्टोरियंस लिखते हैं, तवारीखदानों ने लिखा है कि वो गलत काम और नाकार काम जो है उनको ज़्यादा पसंद करने वाला था। सठा लोर का मतलब होता है वो ये काम ज़्यादा करता था। बद अखलाक तो बेशर्म लुकन उस मिठ दिवान तो शर्मदारन तो खुश अखलाकन उस वक्र वालान। और जो बद अखलाक और बेशर्म लोग थे उनकी ये तारीफ़ें करता था। ठीक, और जो शर्मदार थे, खुश अखलाक लोग थे, उनकी ये बेइज्जती करता था। उनकी वक्र वालान मतलब उनकी बेइज्जती करना। यज्द वालन गाटलन तो बुजुर्गन उस दिवान सज़ा।
جو عزت والے لوگ تھے، دانا لوگ تھے، بزرگ تھے، ان کو یہ سزائیں دیا کرتا تھا۔ بدکار زنانن تو پلوگی کرن والن مردن ہنزن مجلسن مز اوس زیادہ وقت گزاران۔ جو بدکار عورتیں تھیں، جو اس کی جھوٹی تعریفیں کرتے تھے لوگ مرد، وہ ان کی مجلسوں میں، ان کی محفلوں میں زیادہ وقت گزارا کرتا تھا۔ کون؟ کھیم گپت۔ ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھنی ہے۔ کھیم گپت اس پنن اپز تعریف بوزت خوش گژھان تو تعریف کرن والس ینامو ست سنسٲو کران۔ کھیم گپت اس کا کیا تھا؟ جو اس کی جھوٹی تعریفیں کرتا تھا، وہ اپنی جھوٹی تعریفیں سن کے بہت خوش ہو جاتا تھا اور تعریفیں کرنے والے کو یہ انعام دیا کرتا تھا، انعاموں سے مالا مال کر دیتا تھا۔ سو اس کن لیڈ، پریت کنس ہنز کتھ بوزان۔ کیا تھا؟ کن لیڈ، مطلب ہر کسی کی بات سن لیتا تھا، کتھن واش کرنے اس تمن پہ عمل کران، اور ہر ایک کی بات سن لیتا تھا اور ان پہ عمل کر لیتا تھا، ویریفیکیشن کرنے کے بغیر، انویسٹیگیشن کرنے کے بغیر، یہ جاننے کے بغیر کہ یہ بات سچی ہے یا جھوٹی ہے۔ اوکے بچوں، چلیے لیٹس موو اہیڈ، لیٹ می ایڈجسٹ اٹ فرسٹ۔ اوکے، یہ بوڑ عیب وچھت ٲسۍ حٲکم تہٕ دربٲرۍ تس اکھ أکِس خلاف کن بران، اور یہ اس کا عیب دیکھ کے اس کے جو منسٹرز تھے، کوٹیئرز تھے، وہ ایک دوسرے سے اس کے بارے میں باتیں کرتے تھے، ہے نا؟ یہ ایک بری عادت تھی، اور اس بری عادت کے بارے میں جو اس کے منسٹر تھے ایک دوسرے سے باتیں کیا کرتے تھے۔ یتھ پٲٹھۍ ٲس پیوان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ بیوٲری، اور اس طرح سے ہر ایک کی بےزتی ہوتی تھی۔ حٲکمن ییٚلہِ پانہٕ ؤنۍ کنزس گگر پھٹ، حکومتس لوگ اندری اندری سوسر۔ کہتے ہیں اب ایک دن کیا ہوا، جو یہ حکمران تھے، جو منسٹرز تھے، آپس میں ان کی لڑائی ہوئی، آپس میں کوئی فتنہ فساد ہوا، اور حکومت ایڈمنسٹریشن کو اندر سے ہی زوال آنے لگی، اندر سے ہی کھوکھلی ہونے لگی۔ دپان اکہ لٹہِ گو راز أکِس وڈرِ پہ شکار کرنے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ بادشاہ ایک دن کسی جنگل میں شکار کرنے کے لیے چلا گیا۔ برونٛہہ کِنۍ درایس اکھ شٲج یۄس ٲسہٕ کِنۍ نار چھکان ٲس، اور اس کے سامنے سے ایک گیدڑ نکلا، فیمیل گیدڑ، ٹھیک ہے۔ شٲج شال، اور شال ہے مذکر اور مونس اس کا ہے شٲج، اوکے۔ یۄس ٲس کِنۍ نار چھکان ٲس، یعنی یہ منہ سے آگ اگل رہی تھی۔ رازس گو یہ وچھت لرزٕ تہٕ درایس سٲرسٕے بدنس ہۄلہٕ ہجہِ تہٕ موٗد۔ تسٕنز حکومت روز 8 ؤری۔ اور بادشاہ کو یہ دیکھ کے لرزہ ہوا، دہشت ہوئی، اور سارے بدن پہ ایک قسم کے وہ چھالے ہوتے ہیں وہ نکل آئے، اور اس بیماری کی وجہ سے پھر مر گیا۔ کون؟ کھیم گپت، ٹھیک ہے۔ اور اس کی حکومت 8 سالوں تک رہی۔ کتنے سالوں تک؟ 8 سالوں تک۔ چلیے آگے چلتے ہیں اگلے پیراگراف پہ۔ دیدرٲنۍ ٲس کھیم گپت سٕنٛز آشٲنۍ، اور دیدرٲنۍ جو تھی یہ کھیم گپت کی کیا تھی؟ آشٲنۍ۔ آشٲنۍ کا مطلب ہوتا ہے بیوی، ٹھیک ہے۔ یس رٲنۍ دِدا تہِ وننہٕ یِوان چھُ، اور اس کو کوئین ددا بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے ہسٹری میں پڑھا ہوگا کوئین ددا، ٹھیک ہے۔ کوئین ددا اس کو انگلش میں، اور کشمیری میں دید رٲنۍ بھی یا رانی ددا بھی کہا جاتا ہے، مگر عام کٲشِر چھِ أمِس دید رٲنۍ ونان، اور عام کشمیری لوگ اسے دید رٲنۍ کہتے ہیں۔ سۄ ٲس لوہر کوٹ کس راج سنگراج سٕنٛز کوٗر، اور وہ لوہر کوٹ ایک جگہ ہے، وہاں کے بادشاہ سنگراج کی بیٹی تھی۔ یاد رکھ لینا، کوئین ددا سنگراج کی بیٹی تھی، سنگراج اس کے باپ کا نام تھا، اوکے۔ کھیم گپت سُنٛد نیٚچوٗ ابھیمنیو اوس نابالغ، اب مُکھ ہیٚکہِ نہٕ سُہ حکومت چلٲوِتھ۔ اور اب دیکھو کھیم گپت تو چل بسا، یہ تو مر گیا، اب اس کے بیٹے کی باری تھی ابھیمنیو کی، ٹھیک ہے۔ ابھیمنیو اب حکومت رواج کے مطابق اب یہ بادشاہ بنتا، لیکن یہ تھا نابالغ۔ نابالغ کا مطلب ہے یہ اتنا بڑا نہیں تھا، یہ ناسمجھ تھا، اور یہ حکومت چلانے کے قابل نہیں تھا، اس لیے وہ حکومت نہیں چلا سکتا تھا، نابالغ تھا، ٹھیک ہے۔ کھیم گپتس ٲس بیاکھ رٲنۍ چندر لیکھا۔ اب اس کھیم گپت کی ایک اور رانی تھی جس کا نام تھا چندر لیکھا۔ کیا نام تھا؟ چندر لیکھا، یاد رکھ لینا۔ چندر لیکھایُم ہُنٛد مول فلگن اوس کھیم گپت سُنٛد وزیر۔ پنٕنۍ کُرسی واریاہ کالہٕ خٲطرٕ سٲمِتھ تھاونہٕ کہِ مارمتہِ ٲس پھلگن وزیرن چندر لیکھا رازس نیتھر دِژمٕژ۔ اور یہ دیکھو کیا ہوا تھا یہاں پہ، جو چندر لیکھا کا باپ تھا اس کا نام تھا فلگن وزیر۔ کیا تھا؟ فلگن نام تھا، یہ چندر لیکھا کا باپ تھا، اور اس نے کھیم گپت کو اپنی بیٹی سے شادی کروائی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اپنی کرسی زیادہ ٹائم کے لیے محفوظ رکھنا چاہتا تھا۔ سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ کھیم گپت
खीम गुपुत की एक और रानी थी जिसका नाम था चंद्रलेखा, और चंद्रलेखा का बाप था फल्गन वजीर। फल्गन ने अपनी बेटी की शादी इस खीम गुपुत के साथ करवाई थी। क्यों? ताकि ये इसका मिनिस्टर था, ठीक है, ये इसका वजीर था, और अपनी कुर्सी ज़्यादा देर तक बचा के रखने के लिए इसी लालच में उसने अपनी बेटी की शादी खीम गुपुत के साथ करवाई थी। समझ आ रहा है ये आपको? चलिए जी, द्यद्राइन ओस मरनस ताम अम्युक कानिक्युल, और द्यद्राइन जो पहली बीवी थी इसकी खीम गुपुत की, और मरते दम तक इसका क्या था? कानिक्युल मतलब शरारत थी कि इसने दूसरी बीवी क्यों की हुई है, ठीक है। अब जो फल्गन वजीर है उसकी कोई लालच है, उसने अपनी बेटी क्यों दी इसको, तो ये शरारत क्वीन दिद्दा को द्यद्राइन को मरते दम तक रही। वह येली खीम गुपुत द्यद्राइन हुंद नेचु हुकूमत करनस लायक ओसुई न फल्गन वजीरन हित चॉय करें। अब देखो क्या हुआ। खीम गुपुत का जो बेटा था पहली बीवी का, यानी क्वीन दिद्दा का, जिसका नाम था अभिमन्यु गुपुत, वो बादशाहत करने के लायक था ही नहीं, है ना। फल्गन वजीर जो था, यानी इसकी दूसरी बीवी का जो बाप था फल्गन वजीर, अब उसने क्या स्टार्ट कर दी? लड़ाई स्टार्ट कर दी, ठीक है। लालची था ना, लालची इंसान था। रवाज मुताबिक ओस तख्त ताज सिर्फ अभिमन्यु सुंद हक पेट ओस मुल्कस मज फसाद वोथमुत। रिवाज के मुताबिक अगर देखा जाता, तख्त और ताज किसका हक था? सिर्फ और सिर्फ अभिमन्यु का। लेकिन और ऊपर से मुल्क में बहुत सारे फसाद, बहुत सारे फितने भी उठे थे। हाकिम त हंगदार लग बगावतस हुरदिन, जो हुक्मरान थे बाकी, ठीक है, वो क्या करने लगे? वो रिवोल्ट करने लगे, बगावत करने लगे। वो बाकी लोग जो थे वो हुकूमत के ख़िलाफ़ बातें करनी शुरू कर देते हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ चलना शुरू कर देते हैं अपनी किसी लालच में। शहरस दितुक नार तो लूक है तिन बुत फिर गसें, पूरे शहर इन्होंने जला दिए, और जितने भी लोग थे वो इनके अगेंस्ट हो गए, उल्टे हो गए। हालात कापि अन्न मुक्त तख्तस रच करने बापत प्यो द्यद्राइन सठा हेकुन तो चखुन। इन हालातों पे कंट्रोल करने के लिए कापि का मतलब होता है कश्मीरी में कंट्रोल में लाना, ठीक है, और अपने तख्त की रखवाली करना, इसको बचा के रखना, इस चीज़ के लिए द्यद्राइन को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी। तम बहनो नाबालिग अभिमन्यु तख्तस तो पान लज हुकूमत काम कार चलावन। अब इसने क्या किया? इसके पास ऑप्शन को ही नहीं था, इसने नाबालिग अभिमन्यु ही तख्त पे बिठा दिया और खुद हुकूमत के काम चलाने लगी। तो इस तरह से आपको समझ में आया होगा कि अभिमन्यु तो नाबालिग था, हुकूमत करने के लायक नहीं था, लेकिन उसको कुर्सी पे बिठा दिया गया। अब ये जो बादशाह बना, इसको हम कह सकते हैं लोरी दस्तार। क्या कह सकते हैं? लोरी दस्तार। खुद कुर्सी पे तो ये है, लेकिन काम कौन करेगा? काम द्यद्राइन करेगी, ठीक है। चलिए, द्यद्राइन दिलेर तन इंतकाम गिर जनान। द्यद्राइन क्या थी? दिलेर थी, इंतकाम गिर जनान थी, बदला लेना जानती थी, और बहुत ब्रेव थी। शख्सी राजस दौरान दुपन दिलैजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाकिमन हिंदिस मजारस मज बसित आसान, कुर्सी बचावन खतर तम पन्नन दुश्मनन औरुक योर वनान तो तमन पानवइन रतस रकनी करनावान। अच्छा, अब क्या हुआ? शख्सी राजस दौरान दुपन दिलैजी हाकिमन हिंदिस मजारस मज बसित आसान। ये चीज़ समझना, जो शख्सी राज होता है उस टाइम में दुपन दिलैजी मतलब बेईमानी हुक्मरानों के अंदर बसी होती है, ठीक है। ये तो पॉलिटिशियंस का काम ही ये है, अगर ये झूठ नहीं बोलेंगे तो इनका काम नहीं चलेगा। कुर्सी बचाने के चक्कर में ये क्या करते हैं? वो अपने दुश्मनों को इधर का उधर बोलते हैं, दूसरे के दुश्मन को कुछ ऐसी बातें बोलते हैं, वो एक दूसरे के और ज़्यादा खिलाफ हो जाते हैं और लड़ाइयाँ हो जाती हैं। रतस रकनी करनावन का मतलब होता है आपस में मारपीट, खून खराबा कराना। द्यद्राइन प्रथ अंदर दुश्मन नाल वलित, और द्यद्राइन इसके हर एक साइड से दुश्मन ही दुश्मन थे। फल्गन वजीर ते ओसुजागन, और फल्गन वजीर जो था वो भी इसी ताक में था कि मैं कैसे इसको ख़त्म करूं, मैं कैसे हुकूमत पे कब्ज़ा करूं। तसिन खानदारन ते ओसन लुकन कह सोखा वातनोमुत, और उसका जो हस्बैंड था खीम गुपुत, उसने भी लोगों की कोई खिदमत नहीं की थी कि लोग उसकी बात मानते, है ना। ऊपर हमने पढ़ा कि वो कैसे लोगों के साथ उठता बैठता था, किन की इज्जत करता था, और अच्छे नेक और इखलाक वाले लोगों की बेइज्जती करता था। तो इसलिए उसने भी लोगों को कोई आराम नहीं पहुंचाया था।
یتھن حالاتن مز کور دیدرانہِ جگر، اور ان حالاتوں میں دیدرانی نے کیا کیا؟ جگرا کیا، بریوری سے کام لیا، سٹھا بہدوری تو چالکی ورتوت مرن فسادن تو بت پھرن حاکمن کلہٕ۔ کافی بہدوری، کافی چالاکی اور کافی طاقت اور کافی دماغ اور اپنی دانائی کی وجہ سے اس نے جو فساد تھے، جو اس کے اگینسٹ تھے، جو اس کو گرانے کی طاق میں بیٹھے تھے، ان سب کا اس نے خاتمہ کیا۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہا آپ کو؟ فلگن وزیر ژول پرونس کن، اور فلگن وزیر جو تھا وہ پرونس کی طرف چلا گیا، بھاگ گیا۔ دیدرانی این دشمن ییل تو کرن امن قائم، اور دیدرانی نے سارے کے سارے دشمن جو تھے اپنے کنٹرول میں لا لیے اور امن قائم کروایا۔ سری نگرس مز آئے ددمت مکان نو سر تعمیر کرنا، اور جو سری نگر میں مکان جلا دیے گئے تھے ان کو پھر سے دوبارہ سے تعمیر کروایا گیا۔ ابھیمنیو رود الپل 53 ورین لورِ دستار راز، اور ابھیمنیو اس طرح سے کتنی دیر تک لورِ دستار راز رہتا ہے؟ 23 سالوں تک۔ 53 مطلب 23 ایئرس تک یہ کیا رہتا ہے؟ لورِ دستار، مطلب یہ کرسی پہ تو بیٹھا ہے لیکن اس کو حکومت چلانی آتی نہیں تھی۔ حکومت کون چلا رہی تھی؟ دیدرانی۔ چلیے جی، 967 عیسویس مز مود سہ سل بیماری ست، اور ایک بیماری لگ جاتی ہے اسے 972 عیسوی میں، اور پھر ابھیمنیو بھی مر جاتا ہے۔ امہ پتہ کور اہند نیچی نند گپتن 21 وریس راج، اور اس کے بعد پھر اس کے بیٹے نند گپت نے 1 سال حکومت چلائی۔ دپان دیدرانی باسے پن زر اچھ مز کٹر، اور دیدرانی کو کیا لگا جو اس کے زر کہتے ہیں جو سوتن جو تھی کس کی؟ اسی دیدرانی کی، اس کے جو بچے تھے وہ اس کو ایک آنکھ نہ باتے۔ یہ ایک محاورہ اچھ مز کٹر کا مطلب وہ ان کو پسند نہیں کرتی تھی۔ حکومت کی مارمت روزس ن تہذ اخ رست شفقت، اور حکومت کی وجہ سے کرسی کے چکر میں ان کے ساتھ کوئی شفقت، کوئی محبت، کوئی پیار نہ رہا۔ وانج گیس وٹ تو زر مارنوت بیٹھ پان 960 عیسویس مز تختس، اور کیا ہوا؟ اس نے ان سب کو مروا دیا اور پھر خود 980 عیسوی میں پھر سے راج کرنے لگی۔ یس تہ حاکمس کاڑن کھسان وچھان اس سو یا تہ مارنو نت برن جیل۔ جس بھی حکمران کو وہ دیکھتی تھی کہ یہ اس کے خلاف جا رہا ہے، یہ اس کے اگینسٹ باتیں کر رہا ہے، تو وہ اس کو کیا کرتی تھی؟ یا تو قتل کروا دیتی تھی یا پھر اس کو جیل میں ڈال دیتی تھی۔ تنگ ناو کس نفرس ست کورن خاندر، اور اس کے بعد پھر اس نے تنگ نام کے ایک شخص سے شادی کر لی، اس کا نام تھا تنگ، اس سے شادی کر لی۔ ون اوس تس حکومت چلاونک زبردست تجربہ حاصل گومت، اور اب دیدرانی کو حکومت چلانے کا بڑا زبردست تجربہ حاصل ہو چکا تھا۔ ٹھیک ہے، دیدرانی ہند بھائی کر اکہ لٹ بغاوت، مگر دیدرانی دتس نہ کامیاب گھن۔ دیدرانی کا ایک بھائی تھا، اس نے ایک بار کیا کرتی تھی؟ بغاوت کرتی تھی، لیکن دیدرانی نے اسے کامیاب نہیں ہونے دیا۔ امہ وانجہ درانی کور رازویر پہ حملہ تو تتک راز پرتھوی پال کورن پانس تابع۔ ہاں، کہا جاتا ہے ام وانجہ در مطلب جو سخت دل ہو، جو بہادر ہو، اس نے رازویر پہ حملہ کر دیا، اور اس کا وہاں کا جو بادشاہ تھا پرتھوی پال، وہ اپنے انڈر کر لیا، پرتھوی پال کو اپنے انڈر کر لیا اس نے، دیدرانی نے۔ دیدرانی کور 18 ورین 54 ریتن تو 4 دہن راج۔ کتنے ٹائم کے لیے؟ 18 ورین یعنی 18 ایئرس 4 ریتن مطلب 4 منتھز اینڈ 4 دہن اور 4 ڈیز، اتنے ٹائم کے لیے اس نے حکومت۔ تمس اوس لرِ تو مندرو تعمیر کرنک سٹھا شوق، کہتے ہیں اسے سب سے زیادہ شوق تھا مکان بنوانا، مندریں تعمیر کروانا، یہ اس کا بڑا شوق تھا۔ آخری ورین مز سنگ دلی ترٲوِتھ مذہبی کامہِ کران تو لوکن ہنز بجائی خاطر جکھان، اور آخری سالوں میں یعنی کہ اپنی لائف کے آخری سالوں میں اس نے کیا کیا؟ اس نے سنگ دلی چھوڑ دی، مطلب اس نے لالچ چھوڑ دی اور مذہبی کاموں میں وہ لگ گئی، اور لوگوں کی بجائی یعنی کہ لوگوں کی بلائی کے لیے وہ کام کرنے لگی۔ دل اوسس نرمیومت تو کانس ٲس نہٕ اظہار واتناوان، اب اس کا دل نرم ہو چکا تھا اور کسی کو وہ کوئی تکلیف نہیں پہنچاتی تھی۔ تم کر واریاہ نئے مندر تعمیر، اور کافی نئے مندر اس نے بنوائے، واریاہن مندرن کرنون مرمت، اور جو پرانے ٹوٹ گئے مندر تھے ان کو ریپیئر کروایا۔
तम सुंद तामीर करनोमुत सिंह स्वामी मंदिर जो सठा शानदार ओसमुत। कहा जाता है उसने जो सिंह स्वामी मंदिर को तामीर करवाया है वो बहुत ही शानदार हुआ करता था। ददरान कर वारिया नव शहर तो गाम आबाद यमन मज कंगनपुर, अभिमन्युपुर तो ददपुर मशहूर स। काफ़ी सारे शहर इसने तामीर करवाए जिसमें कंगनपुर है, अभिमन्युपुर है और ददपुर, यानी कि अपने बेटे के नाम पे और अपने नाम पे भी शहरों के नाम इसने रखे थे। अमा पोज वन छुन यमन शहरन हंद सही पाई पता अथिवन कहते हैं, लेकिन सच बात तो ये है कि अब इन शहरों, इन सिटीज़ का कोई हमें अता पता नहीं मिल रहा है। मोरिक कलहन छु यमन यथन वारियाहन जायन हंद जिक्र करान। और जो हिस्टोरियन कलहन जिसका नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। कलहन ने अपनी बुक जो लिखी है राज तरंगनी कश्मीर की हिस्ट्री उसमें लिखी है, ठीक है। उसमें ऐसी जगहों का जिक्र किया है। नारबुज गसन पत कोरुन श्रीनगर नौसर तामीर तो अत बनावन जाय जाय मंदिर। और श्रीनगर को फिर से तामीर करवाया, आग लगने के बाद फिर से बनवाया और वहाँ पे हर एक जगह जगह पे मंदिर बनवाए। मुसाफिरन हिंद खतर आज सराय तामीर करना, और मुसाफिरों के लिए सराय तामीर करवाए, यानी कि जहाँ पे मुसाफिर रुक सकते हैं। ददरन दुतन तख्त ताज वपरन हिंदन अथन मज तो न ओस तसुन खानदार रुत राज तो न तसिंद जुर राजुत पानस निश थावनस लायक। कहते हैं ददरन ने क्या किया, उसने तख्त और ताज दूसरे लोगों के हाथों में नहीं दिया, और ना ही उसका जो खानदार मतलब जो उसका हस्बैंड था वो ना ही अच्छा था, और ना ही उसकी जुर मतलब जो उसकी सोतन के बच्चे थे, बेटे थे, वो हुकूमत चलाने के लायक भी नहीं थे। तमिस पे हुकूमतस रच करने बापत रंग रग जख्त जतन करें, और हुकूमत की रखवाली, हुकूमत की निगरानी करने के लिए, उसको महफूज रखने के लिए उसे तरह तरह की तरकीबें और तरह तरह की मेहनत करनी पड़ी। मरने ब्रोह वली अहद मुकर्रर करने खतर पेस पन्नन बापोथरन कुन नज़र। और अब मरने से पहले वली अहद तो आपको पता है, वहाँ पे मैंने आपको समझा दिया अल्फाज मानू में कि अब आगे किसको मुकर्रर करना है बादशाह चलाने के लिए। तो इस चीज़ को मुकर्रर करने के लिए इसको नज़र पड़ी किन पे, जो इसके भाई थे उनके बेटों के ऊपर, ठीक है, क्योंकि इसका अपना तो कोई बचा नहीं। उदयराज ओस तमिस बोई, और उसका भाई था जिसका नाम था उदयराज। क्या नाम था, याद रख लेना नाम, उदयराज। तसिन नेची यम वन लकट ऐस अनवन पानस निश, उसके बेटे जो थे, जो अभी छोटे ही थे, वो अपने पास बुलवाए। यमन ब्रोह कुन दितिन वारिया ऊँट दायरित, और उनके सामने क्या फेंक दिए, सेब, बहुत सारे सेब फेंक दिए। दुपनख युस यमिस अथ लगी सु गो तम सुंदे, और बोल दिया कि जो जितने उठा सकता है उतने उसी के हैं। शुर्यो दित थपत लग पानवे चूने, और बच्चों ने क्या किया, शरारती हैं तो एक दूसरे के ऊपर वो गिरने लगे, वो जल्दी करने लगे, जल्दी में वो सेब इकट्ठा करने लगे और आपस में वो लड़ने लगे। कंस लोग अख अथ तो कंस ने की, किसी ने एक उठाया, किसी ने कुछ भी नहीं। एक शुरस ओस नाव संग्राम राज, बाकी शुर लग पानवे चूनी तो संग्राम राजन संभ्रव सारी चूंठ पानस निश। एक बच्चा था उनमें जिसका नाम था संग्राम राज। क्या नाम था, संग्राम राज। जब उसने देखा कि सारे लोग लड़ रहे हैं तो उसने क्या किया, उसने मौके का फ़ायदा उठाया, और बाकी लोगों की लड़ाई हो रही थी और इसने क्या किया, सारे के सारे सेब अपने पास जमा कर लिए। ददरान प्रोथुस चे कित कन सोमरवित ये चूंट। अब ददरान ने इसे पूछा कि आपने इतने सारे सेब कैसे जमा कर लिए। संग्राम राज वनुस, अब इसने जवाब दिया वापस, क्या कहा, बाकियन शुरन हिंद चून किन। इसने उसे कहा कि बाकी जो लोग थे वो लड़ रहे थे तो मुझे मौका मिल गया और मैंने सारे इकट्ठा कर लिए। जवाब बूझित बनून योह वली अहद ददरान हिंद मरन पताव संग्राम राज बादशाह बनाउन। और इसका जवाब सुनकर ये खुश हुई, ठीक है, यानी कि ये बच्चा जो था इसके अंदर दिमाग था, दिमाग से इसने काम लिया। तो फिर मरने के बाद ददरान ने इसी संग्राम राज को बादशाह बना दिया। ठीक है बच्चों, तो ये था ददरान सबक। मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छे से पढ़ लिया, अच्छे से हर एक बात को समझ लिया होगा। ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। हमें सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आप सपोर्ट कीजिए, हम आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट, अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आएंगे। हर एक बुक का हर एक चैप्टर आपको इस चैनल पे देखने को मिल जाएगा, चाहे क्वेश्चन आंसर्स हो, चाहे पढ़ने टॉपिक्स हो, चैप्टर्स हो, हर कोई चीज़ यहाँ पे आपको कवर कराई जाएगी। तो चलिए मिलते हैं तीसरे चैप्टर में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।